बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। आज वफाकी कबीला ने लॉकडाउन में नरमी की कुछ सिफारिशात मुरतब की हैं। इसका ऐलान कल राब्ता कमेटी के इजलास के बाद किया जाएगा। कौन से शोबे खोले जाएंगे, कौन से कारोबार खुलेंगे, ये तो कल पता चलेगा। और किस तरीके से ट्रेनें चलाने का शेड्यूल भी आएगा। लेकिन अभी सिर्फ तजवीज़ है और सिंध ने उसकी मुखालफत कर दी है कि अभी ट्रेनें चलाने का वक्त नहीं है। देखते हैं आगे चलकर कल क्या फैसले होते हैं। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे जो फैसले हों, लेकिन ये कोरोना दुनिया को बदल रहा है और दुनिया किस तरीके से बदलने जा रही है, क्या होने वाला है और इस वक्त किस किस चीज़ की मनसूबाबंदी हो चुकी है और आगे दुनिया ने क्या मंजर देखना है, इस पर आज हम बात करेंगे। और साथ ही जिक्र करेंगे अफगानिस्तान का कि कोरोना की सूरत हाल के अंदर अफगानिस्तान के अंदर एक तो केस क्यों कम है और किस मौसर अंदाज से जो तालिबान के कंट्रोल वाले इलाके हैं उसमें कोरोना को कंट्रोल किया जा रहा है, इस पर भी बात होगी। और प्रोग्राम के आखिर में जिक्र करेंगे मिशन निसार का। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब। और यह साहब, दुनिया जो है अब कोरोना के नतीजे में किस तरीके से बदलने वाली है। अभी हमने कहीं देखा कि जो बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल्स जो हैं वो दिवालिया होने के करीब हैं। बहुत सारे मुल्कों को कर्जों के बोझ तले दब गए हैं। बेरोजगारी का एक तूफान है कि जो आने को है। तो ऐसे में सर्वाइवल कहाँ है? देखिए, पहली बात ये है, बहुत अरसे से हम इस बात पे गुफ्तगू कर रहे हैं। ये आखिरी जद्दोजहद हो रही है उस सर्वाइवल की, उस पूरे सिस्टम। ये जो लॉकडाउन खत्म किया जा रहा है, ये बुनियादी तौर पर यह है कि कुछ भी हो जाए, हमारे 1 लाख बंदे मरते हैं, 10 लाख मरते हैं, 20 लाख मरते हैं, लोग सड़कों पर जान कर देते हैं, हम अपने सिस्टम को बचाएंगे। ये आखिरी जद्दोजहद है, वो सिस्टम जो 100-150 साल से बनाया गया था और जिस सिस्टम को सिर्फ मेरे अल्लाह ने 15-20 दिन के अंदर तबाह बर्बाद करके खत्म करके रख दिया। कभी किसी ने सोचा था कि हम जो 1915-16 के इर्द गिर्द जो पौधा लगा रहे हैं और वो जो पौधा फैशन इंडस्ट्री का है, वो एक दिन उसकी दुकानों के ऊपर ताला लग जाएगा। आज 4 महीने हो गए हैं जहां हर हफ्ते एक नया फैशन आता था और पेरिस के शॉन्ज़ेलीज़े में वो चीज़ें बदलती थीं और उसकी गलियों के अंदर उनके मैन्युफैक्चरर्स तैयार कर रहे होते थे और पूरी दुनिया के अंदर मॉडल जो थी वो कैट वॉक कर रही होती थी। आज गुज़श्ता कम से कम 10 हफ्तों से कोई ऐसा मॉडल, कोई ऐसी कैट वॉक मार्केट में नहीं आई। बिल्कुल। जहाँ होती ये हालत ये होती थी कि हर रोज़ एक परफ्यूमरी की एक नई डिजाइन होती थी। जहां हालत ये होती थी कि हर बड़ा सिंगर जो है उसके जो मैनेजर होता था उसके पास एक बहुत बड़ी डायरी इटैंडरी की खुली होती थी और सोचता होता था कि मैं इसकी डेट्स दूं या ना दूं। जहां ये होता था कि आदमी जो है रात के वक्त जब निकलता था वीकेंड के ऊपर तो सोचता होता था कि अगर फ्राक क्लब में मैं वक्त पे ना पहुंचा तो मुझे उस बॉल रूम के अंदर सही तरह पे वक्त नहीं मिल सकेगा और मैं सही उस जगह पे नहीं हो सकूंगा। आज वो सारी की सारी तहजीब, वो सारी की सारी जो उसकी मुलम्माकारी थी, आज वो सिर्फ इश्तिहारात तक जिंदा रह चुकी हुई। मतलब आप अंदाजा करें कि न्यूयॉर्क का जो टाइम स्क्वायर है उसमें सिर्फ इश्तिहार चलता है, लेकिन आपको दुकान नजर नहीं आएगी जहां से वो चीज आप ऑनलाइन शॉपिंग कर लेंगे, कुछ भी वो करते हैं महदूद करके जैसे रास्ता निकाला हो। तो इस वक्त आखिरी ये कोशिश हो रही है कि ठीक है, दुनिया की 7 अरब आबादी है, 1 अरब मर जाएंगे, 2 अरब मर जाएंगे, कितना हो जाएगा? ठीक है, करने दो, मरते तो हैं रोज एक्सीडेंट्स में। मैं आपको बताऊं, बड़ी जबरदस्त आर्गुमेंट्स दी जा रही। मैं कभी पढ़ता हूं, मैं कहता हूं इंसान जो है दौलत की हवस में कितना लालची हो जाता है। बड़ी जबरदस्त आर्गुमेंट दी जा रही। देखें, इन्फ्लुएंजा में लोग मरते हैं। क्या अब एक्सीडेंट अगर होते हैं तो इसका मतलब क्या हम गाड़ियां चलाना छोड़ दें? क्या हम जहाज पे सफर करना छोड़ दें? फलां करना। हाँ, अलबत्ता उसके बावजूद भी चूंकि इसके अंदर एक खौफ है कि अगर हम ये कॉर्पोरेट पूरे के पूरी इंडस्ट्री को ओपन करते हैं तो वायरस का वार जो है जरूरी नहीं कि मजदूर पे होगा, ये बिल गेट्स पे भी हो सकता है। बिल्कुल, ये वो किसी और बंदे पे, ये जॉन रॉकफेलर की औलाद पे भी हो सकता है, जॉन एफ कैनेडी की फैमिली पे भी हो सकता है, फ्रांस पे, टाटा पे हो सकता है, बिरला पे। उस वक्त हम क्या करेंगे? फिर हम कैसे उसको लुक आफ्टर करेंगे? दूसरी चीज ये है कि हम हेल्थ फैसिलिटीज को कितना लार्ज कर सकते हैं। इस वक्त ये पूरी सीरियस थिंकिंग हो रही है। इसके बावजूद भी इस कोरोना के फेयर में 2 चीजें हैं जिसको अभी भी ओपन करने के ऊपर अभी भी खौफ है। नंबर 1 चीज ये है कि आप दुकान तो खोल सकते हैं लेकिन शॉपिंग मॉल नहीं खोल सकते, इसलिए कि शॉपिंग मॉल के अंदर जो सर्कुलेटरी एयर है
اس کے اندر پورے کے پورے اس ایئر کے اندر آپ قطعاً کنٹرول ہی نہیں کر سکتے کہ آپ نے اس کے اندر کہاں سے وائرس آیا، کہاں گیا اور کس قسم کی ظاہر بات ہے اتنی کلوزنس ہوتی ہے اس انوائرمنٹ کا. یہی وجہ ہے کہ کروزز بند کر دیے گئے تھے. دوسری چیز یہ ہوئی ہے کہ آپ کسی قسم کے کانسرٹس یا باقی چیزیں خصوصاً انڈور گیمز جو ہیں وہ مکمل طور پہ ختم ہو چکی ہیں، جس میں آپ انڈور قسم کی جیسے اپنا جم ہوتے تھے، یہ ساری چیزیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کلبز بھی اور ساری چیزیں اور بڑے بڑے اس طرح کے ہوٹل تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ لائف چینج ہو رہی ہے. اور کل بھی ہم نے بات کی تھی، پرسوں میں بات کی تھی کہ لائف جو ہے وہ کسی اور طرف چینج ہو رہی ہے، اس طرف چینج ہو رہی ہے جس کو کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کل شین یرجع الی اصلہ، ہر چیز اپنے اصل کی طرف واپس جاتی ہے. اور اصل کی طرف واپس نہیں جاتی ہے کہ اللہ نے اس کائنات کا ایک ردم رکھا ہوا ہے، اس کائنات کے اندر ایک نظم ہے. وہ نظم جب ٹوٹنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ واپس اس نظم کو لے کے آ جاتا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ کسی طور پر خرابی اتنی زیادہ. وہ کہتا ہے یہ دنیا میرا باغ ہے اور میں اسی کو دوں گا جو اس کو خباثت سے، خوبصورتی سے، نظم سے اور شاندار طریقے سے پسند کرتا ہے اور رکھے اور اس کو چلائے. اب جب تک نظم مسلمانوں کے ہاتھ میں تھا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم بھی بہترین تھے، تمہارے اوپر تھا. اب اللہ ہم نے اس 100 سالہ زندگی کے اندر ہم نے اتنی خرابیاں پیدا کر دی ہیں. میں آپ کو اس سے بھی شاید بتا رہا تھا اور شاید کسی اور جگہ بتا رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کائنات سے انکار کرنے والے لوگ اکثر کہتے تھے کہ یہ انسان نے اتنے زیادہ تباہی کے ہتھیار بنا لیے ہیں کہ یہ خود ہی دنیا تباہ ہو جائے گی. اگر ایک دفعہ امریکہ نے غلطی سے بٹن دبا دیا ایٹم بم کا تو ایٹم بم چلنے جب شروع ہوئے تو 20-15 ہزار اس کے پاس ہیں، 25 ہزار روس کے پاس ہیں، تو دنیا تباہ ہو جائے گی، تو انسان خود ہی تباہ. اللہ نے کہا تم ایٹم بم اپنے رکھو الماری میں، تم بھی رکھو الماری میں کوئی ایٹم بم نہیں چلاؤں گا اور تم خود بخود فنا کی طرف چلنا شروع ہو جائے گے. ثابت کیا کہ اللہ کو کسی شخص کے بنائے ہوئے ایون ڈسٹرکٹیو ویپنز کی بھی ضرورت نہیں ہے، وہ جب چاہے گا چلا جائے. اب اس وقت چیزیں پہ اب میں میرے سامنے اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ تین ڈاکومنٹ میں آج میں لے کے آتا، کل بھی ہم نے تھوڑی سی بات کی تھی، اور وہ اس میں ایک سب سے امپورٹنٹ جو ڈاکومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ کی جو بایولوجیکل ویپنز کا اس وقت پروگرام ہے اس کے اوپر بہت زیادہ صورتحال شروع ہو رہی ہے کہ کیا واقعی یہ امریکہ نے شروع کیا ہے اور یا کسی اور سے. اب ایک اور چیز جس میں امریکن جو ہیں بہت زیادہ شور شر مچا رہے ہیں وہ یہ 16 فروری کو WHO کی ٹیم پہنچی ہے چائنا، اور 24 فروری کو ان کی مکمل رپورٹ آ گئی ہے with all that recommendations everything، کتنا اس کا صورتحال ہے، کہاں تک جا سکتی ہے، کتنا اس کا ڈومیسٹک ہوتا ہے، امپورٹڈ کیسے ہیں، یہ ساری چیزیں. اب اس کو چونکہ لوگ پڑھتے نہیں ہیں، اب ٹرمپ نے جو کہنا ہے اس کو مان لینا ہے. اس کے مقابلے میں یورپ نے جو ہے امریکن بایولوجیکل ویپن پروگرام کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ لیکیج ہوئی. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک زمانے میں پلیگ بہت ہوتا تھا، اور آپ نے بچپن میں فلمیں دیکھی ہوں گی کہ پلیگ کا چوہا چوری ہو گیا اور اس کے پیچھے جیمز بانڈ بھاگ رہا ہوتا تھا اس چوہے کو ڈھونڈتے ہوئے، کبھی اس چوہے کو ڈھونڈتے، کبھی اس چوہے کو، اور لوگ اس چوہے سے خوفزدہ ہوتے تھے. لوگ مارکیٹیں خالی ہو رہی ہیں، فلاں ہو رہا ہے، یہ ایک چوہے کے پیچھے دنیا بھاگ رہی ہوتی تھی. اور چوہے کہاں سے؟ چوہے CIA نے چھپائے ہوتے تھے یا کس نے چھپائے ہوتے تھے؟ اس نے اپنا رشین KGB نے چھپائے ہوتے تھے. اب وہ اسی فلم کی بنیاد بنا کے انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ صورتحال شاید امریکن جو ہیں اس کو لے. اب ریسنٹلی آپ نے دیکھا ویکسین کی جو تجربہ ہو رہا ہے اس میں امریکن سے بڑی طاقت جو ہیں اس کے اندر بالکل شامل نہیں ہو رہی. آج جو فنڈنگ ہوئی ہے، فنڈنگ کانفرنس نہ امریکہ گیا نہ روس گیا، دونوں نہیں جا رہے. اور وہ اچھا روس کا تو اب دیکھیں آج روس کے آپ دیکھا ہوگا کہ کل روس کے جو ہیں ان کے ہاں بہت زیادہ بڑے ہیں، تعداد بڑی ہے. اور میں نے آپ سے اس دن بھی کہا تھا یہ کس طریقے سے اتنی شدید بڑھے گی. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پینڈیمک جو ہے نا یہ یوں سرکل کمپلیٹ کرتا ہے. یہ میرے پاس اسپینش فلو کا پینڈیمک ہے کہ میں نے اس سے بھی بتایا تھا کہ یہ جس وقت چلا ہے تو اس نے کرتے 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 اپنا سرکل کمپلیٹ کیا. اسی طرح جو 1343 کا جو تھا پلیگ تھا وہ پہلے یوکرین سے چلا تھا، اسپین سے ہوتا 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 چلا تھا منگولیا میں، اور واپس مڑتا مڑتا روس سے ہوتا ہوا واپس منگولیا پہنچ گیا تھا. اس سے پورا سرکل کمپلیٹ کر لیا تھا. تو دوبارہ چائنا جائے گا، چائنا سے قریب ہے. اور یہ ہوتا یہ ہے کہ اس وقت جو اس کے سٹرینز آ رہے ہیں عثمان صاحب وہ بڑے عجیب و غریب. کل انہوں نے بھی یہ ڈسکس کیا تھا ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب نے. اس وقت سب سے زیادہ خوفزدہ سے یا ڈاکٹر طبقہ ہے یا وہ لوگ جو جانتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹرز کو پتا ہے کہ یہ اس کی النس کی صورتحال کیا ہے. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا ڈاکٹر جو ہیں بہت زیادہ محتاط ہوتے ہیں. میں اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے دجال کی آمد سے پہلے کے سالوں کے بارے میں، آپ نے فرمایا کہ پہلے 3 سال انتہائی سخت ہیں
जिसमें शदीद भूख होगी। पहले साल अल्लाह ताला आसमान को हुक्म देगा, वो 1/3 बरसात रोकेगा और जमीन को कहेगा कि 1/3 अनाज ना उगाए। फिर दूसरे साल 1/3 बरसात रोक देगा और फिर जमीन को कहेगा कि 1/3 अनाज ना उगाए। और जब तीसरा साल आएगा तो आसमान मुकम्मल तौर पर बरसात को रोक लेगा और फिर कोई चरिंद बाकी नहीं रहेगा सिवाय इसके कि अल्लाह जिसे रखे। ये वाली कैफियत। एक मैंने और हदीस सुनाई थी कि 1/3 बीमारियों में मर जाएंगे और बीमारी भी वो होगी कि गर्दन में जैसे जानवरों के वो होता है और जानवर की सांस की तकलीफ में मौत हो जाती है, जैसे फोटन पता नहीं क्या डिसीज कहते हैं उसके। तो इस कैफियत से अंदर हम गुजर रहे हैं। हम आज लॉकडाउन खोल देंगे लेकिन कल हमको खुद लॉकडाउन होना पड़ेगा। दूसरा और ये सब बात ये है कि जब किसी पुलिस की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारी सूरत हाल से गुजर रहे हैं, बहुत से रवैये चेंज हुए हैं, तो जो दुनिया में जो इश्यूज मौजूद है, फलस्तीन का मसला है, कश्मीर का मसला है, बाकी जो हल तलब आप मुझे बताइए, उस हवाले से दुनिया का जो नुक्ता नजर है वो बदल। नाज़रीन लेते हैं ब्रेक और ब्रेक के बाद आएंगे तो हम इसी इशू को आगे जारी रखेंगे।